मॉनसून बारिशों का दूसरा जोरदार स्पेल। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेर-आब आ गए। सड़कें और गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगी। लाहौर में पानी वाला तालाब के इलाके में 138, लक्ष्मी चौक में 110, चौक नौलखा और समनाबाद में 109 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। खैबर पख्तूनख्वा के कई शहरों में भी बारिश। तूफानी बारिशों से दरियाओं नदी नालों में तुगयानी। महकमे मौसमियात के आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद बारिशों की पेशगोई। पाकिस्तान किसी ग्रुप को मुल्क के अंदर या बाहर दहशतगर्द हमलों की इजाज़त नहीं देता। पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार है। पहलगाम दहशतगर्द हमले का दर्द महसूस कर सकते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का भारतीय मीडिया को इंटरव्यू। कहा, भारत और पाकिस्तान की नई नस्ल अपनी किस्मत खुद लिख सकती है। हमारे मुस्तकबिल का फैसला माजी के तनाज़ात नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म से तुर्क वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफ़ा की मुलाकात। इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक की शिरकत। तिजारत, सरमाकारी, टेक्नोलॉजी और दिफ़ा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन मज़ीद मजबूत बनाने का इरादा। वज़ीर आज़म का दो तरफ़ा ताल्लुकात की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। तुर्क कंपनियों को पाकिस्तान में सरमाकारी का दायरा बढ़ाने की दावत दी। भारत से जंग में पाकिस्तान की भरपूर हिमायत पर तुर्क कौम और क़यादत का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान और तुर्किया बाहमी तिजारत को $5 अरब तक बढ़ाने की ख्वाहिशमंद। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की तुर्किया के हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, आलमी अमूर पर तुर्किया और हमारा मौक़िफ़ एक है। तुर्किया से दोस्ती मजबूत हो रही है। पाक तुर्क दिफाई कमेटियों का इजलास सितंबर में होगा। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान से ताल्लुकात को इदारा जाती शराकत दारी में तब्दील करना चाहते हैं। तुर्क वज़ीर दिफ़ा का भारत के खिलाफ शानदार कारकर्दगी और दिफ़ाए वतन पर पाक फ़ज़ाया को खिराज तहसीन। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से तुर्क वज़ीर दिफ़ा की मुलाकात। तुर्क वज़ीर का दिफ़ाई ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। दोनों ममालिक के दिफ़ाई सरबराहान का मुश्तरका वर्किंग ग्रुप्स के क़याम पर इत्तफ़ाक़। एयर चीफ ने तरबियत और एरो स्पेस टेक्नोलॉजी में ताउन मज़ीद बढ़ाने का अज़्म दोहराया। पाकिस्तान किसी ग्रुप को मुल्क के अंदर या बाहर दहशतगर्द हमलों की इजाज़त नहीं देता। पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार है। पहलगाम दहशतगर्द हमले का दर्द महसूस कर सकते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का भारतीय मीडिया को इंटरव्यू। कहा, भारत और पाकिस्तान की नई नस्ल अपनी किस्मत खुद लिख सकती है। हमारे मुस्तकबिल का फैसला माजी के तनाज़ात नहीं करेंगे। चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश का इत्तेहाद भारत के लिए खतरा है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान की दुहाई। कहते हैं, पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश के इत्तेहाद का बराह रास्त असर भारत की कौमी सलामती पर पड़ेगा। पाक भारत जंगबंदी में वाशिंगटन का किरदार न होने का मोदी सरकार का दावा झूठा करार। अमेरिका ने एक बार फिर मोदी सरकार के दावों की तरदीद कर दी। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा टिमी ब्रोस महकमा खारजा ने कहा है कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा के बयान से हक़ाइक़ तब्दील नहीं होंगे। जो हुआ है वो दुनिया देख रही है। नायब सदर JD वेंस भी पाक भारत मुज़ाकरात में शरीक थे। उन्हें तस्लीम किया जाएगा। भारतीय फ़ज़ाया का तीसरा उड़ता ताबूत ज़मीं बोस। भारतीय फ़ज़ाया का लड़ाका तैयारा राजस्थान में गिरकर तबाह। दोनों पायलट हलाक हो गए। भारतीय फ़ज़ाया ने जैगवार लड़ाका तैयारा गिरने की तस्दीक कर दी। रवां साल भारतीय फ़ज़ाया का ये तीसरा जैगवार तैयारा गिरा है। एक तैयारा मार्च और दूसरा अप्रैल में गिरकर तबाह हुआ था। पूरा भारत बंद, मोदी के खिलाफ पूरे मुल्क के मजदूरों और किसानों का एका। 25 करोड़ से ज़ायद मेहनत कशों की हड़ताल। दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और बेंगलुरु समेत बड़े शहरों की सड़कें बंद। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम दरहम बरहम। मुजाहिरों की वजह से ट्रेनों की आमदोरफ्त भी शदीद मुतासिर। मुजाहिरीन ने रेलवे लाइनों पर भी धरना दे दिया। कई इलाकों में बिजली की फराहमी में रुकावट। लाहौर की अदाकारा की कराची में पुरअसरार मौत। अदाकारा हुमैरा असगर की इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई। पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया के मुताबिक लाश डीकम्पोज के एडवांस स्टेज पर है।
لاش اس قابل نہیں کہ اس سے وجہ موت بتائی جا سکے۔ سیمپل کے ایگزامینیشن کے بعد حقائق سامنے آئیں گے۔ اہل خانہ نے میت وصول کرنے کی رضامندی دے دی۔ بیرون ملک پاکستانیوں کے وطن سے پیار کا عملی ثبوت۔ مالی سال 2025 میں ریکارڈ 38.3 ارب ڈالرز کی ترسیلات زر موصول۔ اوورسیز پاکستانیوں نے گزشتہ سال سے 8 ارب ڈالر زیادہ زر مبادلہ بھیجا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق سب سے زیادہ ترسیلات زر سعودی عرب سے آئیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا تاریخ کی بلند ترین ترسیلات زر ریکارڈ ہونے پر اظہار تشکر۔ کہتے ہیں یہ بیرون ملک پاکستانیوں کی معیشت میں اعتماد کا مظہر ہے۔ ملک بھر کے لیے ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بجلی سستی کر دی گئی۔ کراچی کے لیے بجلی کی قیمت میں 4 روپے 3 پیسے فی یونٹ کی کمی۔ کراچی کے سوا باقی ملک کے لیے بجلی 50 پیسے فی یونٹ سستی کی گئی۔ ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بجلی کی قیمتوں میں کمی کے علیحدہ نوٹیفیکیشنز جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت زرعی شعبے کی ترقی کا جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا زرعی اصلاحات پر عمل کسانوں کو آسان قرضوں سے ہوگا۔ زرعی فائنانسنگ کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا طریقہ کار اختیار کیا جائے گا۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر کام کریں گی۔ شہباز شریف کی زرعی اجناس کی سٹوریج گنجائش بڑھانے کی تجاویز دینے کی ہدایت۔ دبئی اسلامک بینک نے پاکستان کے لیے 1 ارب ڈالر فائنانسنگ کا بندوبست کر لیا۔ دبئی اسلامک بینک پاکستان کو 5 سال کے لیے فائنانسنگ فراہم کرے گا۔ دبئی اسلامک بینک نے بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے ذریعے فائنانسنگ کا بندوبست کیا۔ فائنانسنگ کا 89% شیئر اسلامی شریعہ کے مطابق حاصل کیا گیا۔ مانسون بارشوں کا دوسرا زوردار سپیل۔ طوفانی بارشوں سے دریا اور ندی نالوں میں طغیانی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش۔ خیبر پختونخوا کے کئی شہروں میں بھی بارش۔ کشمیر کے مقام ہٹیا والا میں کلاؤڈ برسٹ اور شدید بارش سے کئی مکانات کو نقصان۔ مویشی نالے میں بہہ گئے۔ اسلام آباد میں پل سے گزرتے ہوئے نوجوان موٹر سائیکل سمیت نالے میں گر گیا۔ شیخوپورہ میں بارش کے باعث گھر کی چھت گر گئی۔ 2 بہن بھائی جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔ لاہور میں کرنٹ لگنے سے لڑکا جاں بحق۔ پنجاب میں سرکاری اسکولوں میں بس سروس متعارف کرانے کا فیصلہ۔ مریم نواز نے اسکول بس سروس کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اسکول آف منتھ ایوارڈ کا بھی فیصلہ۔ ڈسپلن، کلاس روم، لیب اور معیار تعلیم پر ایوارڈ ملے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا ٹیچرز کی معیاری ٹریننگ اشد ضروری ہے۔ اسکولوں کے داخلی راستوں کو بہتر بنایا جائے۔ فرانسیسی صدر کا غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کا مطالبہ۔ ایمانوئل میکرون کا برطانوی پارلیمنٹ سے خطاب۔ کہا 2 ریاستی حل مشرق وسطیٰ میں امن کا واحد راستہ ہے۔ غزہ اور یرغمالیوں کی مشکلات حل کرنا فوری نوعیت کا مسئلہ ہے۔ غزہ میں نہ ختم ہونے والی جنگ پورے خطے کے لیے خطرہ ہے۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری۔ مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 111 ہو گئی۔ 161 افراد لاپتہ۔ حکام نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق سب سے زیادہ 94 افراد کیئر کاؤنٹی میں ہلاک ہوئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے متاثرہ ریاست میں وفاقی ایمرجنسی کے نفاذ کا اعلان کر دیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے صدر پاکستان ٹینس فیڈریشن احسام الحق کی ملاقات۔ پاکستان میں ٹینس کے فروغ کے لیے کیے گئے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ احسام الحق نے اسلام آباد میں ٹینس کورٹ سے متعلق مسائل سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی کی ٹینس کے فروغ کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ احسام الحق نے ملک میں کرکٹ کے فروغ کے لیے چیئرمین پی سی بی کی کاوشوں کو سراہا۔ اور کراچی ڈیفنس فلیٹ سے ملنے والی اداکارہ حمیرہ اصغر کی لاش 9 ماہ پرانی ہونے کے انکشاف۔ پولیس کا رات کے خاتون ایم ایل او کے ساتھ فلیٹ کا دورہ۔ لیڈی میڈیکو لیگل آفیسر نے حمیرہ کے فلیٹ سے شواہد اکٹھے کیے۔ پولیس کے مطابق فون ریکارڈ میں بھی آخری میسج ستمبر 2024 کے ہیں۔ اکتوبر 2024 کے بعد فون استعمال نہیں ہوا۔ حمیرہ اصغر کے لواحقین میت وصولی کے لیے آج آئیں گے۔